असलामुअलैकुम मेरे दोस्तों ते मित्रों। अज मैं काफ़ी दिनों बाद एक नई वीडियो लैके तुहाडी खिदमत च हाज़र हाँ। नया साल भी चढ़ गया है, जनवरी भी गुजर रही है, काफ़ी दिन गुजर गए ने। तो वो एक गल कहंदे ने सियाणे कि इंसान ना हर 10 साल बाद ना चेंज हो जाता है, उहदियां ख्वाहिशां चेंज हो जांदियां ने, वो मुख्तलिफ चीज़ों के बारे च सोचना शुरू कर दिंदा है। यानी अगर पहला है वो तो कहता है मेरे को साइकिल हो जाए, साइकिल होवे। फिर उसकी ख्वाहिश होंदी है मेरे को कार होवे। फिर उसकी बदले ख्वाहिश होंदी है मेरी स्टडी मुकम्मल हो जाए, मेरी शादी हो जाए। यानी वक़्त दे नाल उहदियां ख्वाहिशां बदलदियां रहंदियां ने। मेरे दोस्तों तो मित्रों, ख्वाहिशां वक़्त दे नाल बदलनियां न, सोचां वक़्त दे नाल बदलनियां न। बैरूनी अवामल तुहाडे ते असरअंदाज होंदे न, यानी बाहर दे माशरा जिहड़ा है वह भी तुहाडे ते असरअंदाज होंदा है, घर दे भी तुहाडे ते असरअंदाज होंदे न, रिश्तेदार भी तुहाडे ते असरअंदाज होंदे न। तो बदले ना असी की होंदा कि मायूसी का शिकार हो जाने आ। कहने ओ यार मनु ये चीज़ ना मेरे नसीबां च ही नहीं, मनु नहीं मिलनी ये ना। सोच तुहाडी बदलदी है उम्र नाल। और बदले कई चीज़ां असी फजूल समझ लैंदे आ। जिस तरह जवानी वेले असीं आने शादी होवे, असीं फिरन टुरन जाइए, घूमीए फिरिए, बुढ़ापे च आके आने वो ये फजूल है, मैं फिरना टुरना है ही फजूल है, मैं खर्च ही है ना, मैं जावांगे उधर तो इन्ना खर्चा हो जाएगा, या हो जाएगा। यानी असी खुद ही एक पैमाना रख लैंदे किसी अच्छाई का भी, किसी बुराई का भी, किसी ख्वाहिश का भी। और फिर पता आखिर तक आने वो नहीं हो यार, अल्लाह ने ना साड़ी किस्मत च लिखे ही नहीं है। नाउज़ बिल्ला, हम गिला किससे कर रहे हैं जो खालिक़े कायनात है, सारी दुनिया का मालिक है, जो कि उनको भी दे रहा है जो उसे मानते भी नहीं हैं। तो मेरे दोस्तों, अपने अंदर ख्वाहिशें पालें, ख्वाब देखें। ख्वाबों की जो ताबीर है ना, उसमें मेरे मौला की मर्ज़ी लाजमी शामिल होती है। और अगर उस तरफ से मर्ज़ी है तो कुन हो जा, हो जाएगी। आपका कोई बस नहीं उस पर चलना। देखें तूफ़ान आता है, बारिश तेज़ होती है, आप लाए हैं, आपका उसमें क्या कसूर है? ये हमारा कुदरत की तरफ से है। पता नहीं उसमें कौन से अच्छे पहलू हैं, कौन से हमारे लिए सबक आमोज़ पहलू हैं। तो मेरे दोस्तों, ज़हन पे कभी ये चीज़ें सवार ना करें। आपकी सोच बदलती है तो उस सोच के मुताबिक चलें, और ज़िंदगी आपकी है, आप गुजारें। बच्चे कहते हैं ये ना करें, ठीक है, आप करना चाहते हैं उनको समझाएं। अगर अच्छा काम है तो वो करें, अगर किसी अच्छे काम की तरफ वो माइल आपको करते हैं तो उनकी बात भी माने। तो इस तरह आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। हम क्या करते हैं,
ہم چھوٹے چھوٹے مسائل، چھوٹے چھوٹے خواہشیں لے کے اسی پہ 3 گھنٹے بحث شروع کر دیں گے، اسی پہ لگ جائیں گے۔ اور بھائی زندگی آگے بڑھنے کا نام ہے، سب کو ساتھ لے کے چلیں، رشتہ داروں کو، فیملی ممبر کو، جو آپ کے چاہنے والے ہیں، جنہوں نے آپ سے اچھائی کی ہے، اور جنہوں نے آپ سے برائی بھی کی ہے، ان کو بھی اچھائی کی طرف راغب کریں۔ وہ یار کبھی بیٹھ کے سوچ لیا کرو، چھوٹیاں چھوٹیاں گلاں ہوندیاں نے۔ وہ بعضا بندہ نا، میں تمہیں بڑے کام دی گل اج دسن لگا، کدے تسی غور کرنا، وہ ایک چاہ دی پیالی تے خوش ہو جاندے، انہوں بلا لو نا تو انہوں آکھو آ میرا پرا چاہ پی ہے کرسی تے بہ، وہ حقیقت ہے، اس سے یہی گل باہر جا کے کہے گا، وہ یار وہ بندہ بڑا چنگا ہی، انہیں تو من چاہ پلائی آ، وہ میں ایویں ہی دے خلاف غلط گلاں کرنا وا۔ یعنی ایک قیافہ، ایک رائے قائم کر لینا، اردو میں کہتے ہیں، یہ نہ بنائیں کسی کے متعلق بھی کہ وہ بندہ واقعی ماڑا ہے۔ رائے کبھی بھی قائم نہ کریں کسی کے متعلق بھی، آپ سب کے متعلق اچھی رائے رکھیں۔ میرے دوستو، یہ ذرا کر کے دیکھیں، آپ کے اندر جو خواہشیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھی پوری کرے گا، آپ سے ایک دوسرے سے جو گلے شکوے ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گے، اور آپ کا سفر آگے کی طرف شروع ہو جائے گا۔ اور دوسرا یہ نہ سوچیں او یار اسی تو ہوں بس گئے، نہ تسی نہیں گئے، تساں آگے چلنا ہے۔ آج دی ویڈیو میں ختم کرنا وا، اجازت چاہنا، کیونکہ باہر بیل ہو رہی ہے تو میرے پوتیاں پوتے آ گئے گھوم کے، منا دے آؤ نال چلیے، میں نہیں گیا تو انہیں آ کے ہوں شور مچا دینا ہے۔ تو میں تہاڈے کولوں اجازت چاہنا، اللہ حافظ۔ میں